प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, जब भी जुमे का दिन आया करे तो हर मुसलमान को चाहिए कि उस जुमे के दिन में कुछ करे या ना करे, लेकिन एक अमल जरूर कर लिया करे, क्योंकि ये जुमे के दिन का ऐसा अमल है जो उसको बड़ी बुलंदियों, बड़ी तरक्कियों, बड़ी कामयाबियों की तरफ ले जाता है। इस एक जुमे के अमल के जरिए अजीज़ान ग्रामीन उसके दुश्मन ज़ेर हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं। अगर वो इंसान जुमे के दिन में ये अमल करे तो इंशाअल्लाह उसका माल बढ़ जाता है। ये एक अमल प्यारे अजीज़ान ग्रामीन जुमे के दिन में रूहानियत के खजाने की चाबी है। जुमे के दिन में प्यारे अजीज़ान ग्रामीन अगर आप लोग सिर्फ एक ये अमल कर लेते हैं तो आप लोग तमाम बीमारियों से बचते हैं, आप लोग तमाम परेशानियों से बच जाते हैं, आप लोग हर नुकसान पहुंचाने वाली चीज से भी बच जाते हैं। जादू टोना, नजरे बद, दुश्मनों की चालें, इन सब से भी आप लोगों की हिफाजत होती है। अगर कोई इंसान इस मुबारक, इस बरकतों वाले अमल को जुमे के दिन में हर जुमे को पढ़ लिया करे तो उसके और उसकी जिंदगी में आने वाली कामयाबी के दरमियान यानी कि बीच में कभी कोई मुश्किल नहीं आएगी, कभी कोई परेशानी नहीं आएगी। हमारे बुजुर्गाने दीन के इरशादात के मुताबिक मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन अगर हर जुमे को कोई इंसान ये अमल कर ले तो उसके सामने उसकी ज़िंदगी के अंदर पहाड़ के बराबर भी अगर परेशानी आए तो वो उसको कुचल कर भी आगे बढ़ता चला जाता है। जुमे के दिन का ये ऐसा मुबारक तोहफा है जिसके जरिए मेरे प्यारे अजीज दोस्तों लोगों के मुकद्दर सबर जाते हैं। कर्ज की अदायगी के लिए जो लोग कर्ज में गिरफ्तार हैं, कर्ज चुकाने की जिनको कोई सूरतें नजर नहीं आती, उनके लिए ये एक जुमे का खास तोहफा है। मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन वो कौन सा अमल है जो जुमे का इतना बरकतों वाला है, जो जुमे का इतना खास है, वो अभी आपको इसी वीडियो में पता चलेगा। अभी आप सभी लोगों से सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सबाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर करें। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, जुमे के हर वीडियो में मैं अक्सर आप लोगों को दो चार बातें बार बार बोलता हूँ कि जुमे का दिन तमाम दिनों का सरदार होता है। जुमे के दिन की जो अज़मत है, जुमे के दिन की जो बरकत है, वो तमाम दिनों से ज़्यादा है। जुमे के दिन में सबसे ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत की जाती है, जुमे के दिन में सबसे ज़्यादा लोगों के गुनाह मिट जाते हैं और जुमे के ही दिन में सबसे ज़्यादा लोगों की मुरादें और दुआएं कबूल होती हैं। और आज इस वीडियो के अंदर जो वजीफ़ा हम आपको बताने वाले हैं वो वजीफ़ा है दुरूद जुमा का वजीफ़ा। इसके पढ़ने का तरीका यह है कि आप लोग जुमे के दिन में इस दुरूद पाक के वजीफ़े को नमाज असर से लेकर यानी कि शाम में नमाज असर से लेकर नमाज मगरिब से पहले पहले पढ़ लेंगे। इस बीच में लगभग आप लोगों के पास में 1 से 1.5 घंटे का वक्त होगा। इस बीच में आप लोग अपना 5 मिनट का कीमती वक्त निकालें और दुरूद जुमा का वजीफ़ा पढ़ें। दुरूद जुमा को सबसे पहले अपनी स्क्रीन पर देखिए। पढ़ने का तरीका बिल्कुल आसान है। खामोशी से एक जगह बैठ जाएं और इसकी एक तस्बीह यानी कि 100 मरतबा पढ़ें। दुरूद पाक कौन सा है उसको अपनी स्क्रीन पर देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी व अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातों व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। ध्यान से एक मरतबा और अपनी स्क्रीन पर देखें। सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी व अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातों व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, जिसने भी जुमे के दिन में 100 मरतबा यानी कि एक तस्बीह इस दुरूद जुमा की नमाज असर के बाद में पढ़ी और उसने उसके बाद में अल्लाह से जो भी मुराद मांगी, अल्लाह के सामने जो भी ज़रूरत पेश की, अल्लाह से जो भी सवाल किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको वो चीज़ इनायत की यानी कि उसकी मुराद को कबूल फरमाया। अगर कोई इंसान अपने दुश्मनों से परेशान है, दुश्मनों ने उसको दुखी कर रखा है, कदम कदम पर दुश्मन उसके खिलाफ जालसाजियाँ करते रहते हैं, कदम कदम पर उसके खिलाफ चाले चलते रहते हैं, तो मेरे प्यारे अजीज़ान ग्रामीन आप लोगों को लाठी डंडा या कोई हथियार उठाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग जुमे के दिन में एक तस्बीह अपने दुश्मनों से निजात के वास्ते इसी दुरूद जुमा की पढ़ लिया करें और एक तस्बीह पढ़ने के बाद में अपने दुश्मनों से हिफाजत की दुआ मांग लिया करें। यकीनन सिर्फ एक ही जुमे आप लोग ये अमल करेंगे और ख़ुद आप लोग अपने दुश्मनों के मिजाज में उसी दिन
سے نرمی پیدا ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ اور ایک وقت ایسا آتا ہے عزیزان گرامین کہ دشمن آپ کے خلاف چالیں چلنے کی پھر کوشش تو کرتا ہے، لیکن خود اپنی انگلیاں اپنے دانتوں کے نیچے دبا بیٹھتا ہے، اور دھیرے دھیرے وہ دشمن کمزور پڑ جاتا ہے، اس دشمن کا مال بھی تباہ ہو جاتا ہے، پھر اس کی زندگی بھی تباہ ہو جاتی ہے، اور آخر کار بلا شبہ وہ ایک نہ ایک دن آپ لوگوں کا فرما بردار بن جاتا ہے۔ اسی طریقے سے قرض کی نیت سے اگر جمعے کے دن میں اس درود پاک کی ایک تسبیح پڑھی جائے تو بندہ پیارے عزیزان گرامین قرض سے نجات پاتا ہے۔ اگر بیماری سے شفا کے لیے اس کی ایک تسبیح پڑھی جائے تو بیماری سے شفا مل جاتی ہے۔ اگر کسی کی زندگی میں کوئی پریشانی آئی ہوئی ہو تو میرے پیارے عزیز دوستو پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ اور پیارے عزیز دوستو اس درود جمعہ کی ایک تسبیح کو پڑھنے کے بعد میں اگر کچھ مانگا بھی نہ جائے، کوئی دعا بھی نہ کی جائے تو بھی عزیزو اس کی برکتیں انسان کو نصیب ہوتی ہیں۔ اس درود جمعہ کو اگر کوئی انسان ہر جمعے کو پڑھ لیا کرے، دھیان سے سنیں، 7 دن آپ لوگوں کو نہیں پڑھنا ہے، جمعہ 7 دن میں ایک بار آتا ہے، صرف ایک جمعے کو ایک تسبیح درود جمعہ کی پڑھ لیا کریں تو یقیناً آپ لوگوں کے رزق میں ایسی برکت آئے گی جو آپ لوگ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ درود جمعہ پڑھنے سے میرے عزیز دوستو رزق میں، مال میں، دولت میں بہت تیزی کے ساتھ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اکثر پیارے عزیزان گرامین جب بزرگان دین کے پاس میں کوئی انسان اس طریقے کے سوال لے کر آتے تھے کہ انہیں جلد امیر ہونا ہے، جلد دولت مند ہونا ہے، انہیں بہت ساری دولت کی خواہش ہوتی تھی، تو عزیز دوستو ہمارے بزرگان دین ان کو اکثر درود پاک کے ہی وظیفے ایجاد کرتے تھے، یعنی کہ ان کو درود پاک کے وظیفے سکھاتے تھے۔ اس کے علاوہ پیارے عزیزان گرامین جو کوئی انسان صرف ایک مرتبہ درود پاک یعنی کہ درود جمعہ کو جمعے کے دن میں پڑھتا ہے تو اس کے درود سے ایک پرندہ پیدا ہوتا ہے جس کے 70,000 بازو ہیں، ہر بازو میں 70,000 پر ہیں، ہر پر میں 70,000 چہرے ہیں، ہر چہرے میں 70,000 منہ ہیں، ہر منہ میں 70,000 زبان ہیں، اور وہ ہر زبان سے 70,000 بولیوں میں رب کی تسبیح پڑھتا ہے، اور ان تمام تسبیحوں کا ثواب اس پڑھنے والے بندے کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ درود جمعہ پیارے عزیزان گرامین جمعے کے دن میں پڑھنا گناہوں کا کفارہ ہے۔ درود جمعہ پڑھنے سے اعمال پاک ہوتا ہے۔ درود جمعہ پڑھنے والا ہر قسم کی پریشانی سے نجات پاتا ہے۔ درود جمعہ پڑھنے سے درجات بلند ہوتے ہیں۔ درود جمعہ پڑھنا ایک عبادت ہے۔ درود پاک مجلسوں کی زینت ہے۔ درود جمعہ تنگدستی کو دور کرتا ہے۔ درود کی برکت سے مال بڑھتا ہے۔ درود پڑھنے والا موت سے پہلے اپنا مقام جنت میں دیکھ لیتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کی نیکیوں کا پلڑا ہمیشہ بھاری اور وزنی رہتا ہے۔ درود پڑھنے والا قیامت کے دن پل صراط سے تیزی اور آسانی سے گزر جائے گا۔ درود پاک پڑھ کر اگر کسی مرحوم کو بخشا جائے تو اسے بھی نفع دیتا ہے۔ درود پڑھنے والے کا دل جنگ سے پاک ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے پیارے عزیز دوستو درود پاک کی ہماری زندگی کے اندر بڑی اہمیت ہے، اور اگر درود پاک کو جمعے کے دن میں پڑھا جا رہا ہے تو اس کی اہمیت اتنی ہے جو ہم آپ لوگ مل کر بھی اندازہ نہیں لگا سکتے۔ لہٰذا جب بھی جمعے کا دن آیا کرے تو اپنا قیمتی 5 منٹ کا وقت نکال کر جمعے کے مبارک دن میں درود جمعہ کی ایک تسبیح ضرور پڑھ لیا کریں۔